अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ मारिया एंड वेलकम टू माय चैनल। आज मैं बना रही हूँ चिकन टिक्का मसाला। बहुत ही इंटरेस्टिंग रेसिपी है, आपको देखकर भी बड़ा मज़ा आएगा और बना के तो उससे भी ज़्यादा मज़ा आएगा। तो चिकन टिक्का मसाला बनाने के लिए सबसे पहले मैंने 600 ग्राम चिकन के अंदर 3 टेबलस्पून दही डाल दिया और इसमें जा रहा है 1 चम्मच कुटा हुआ लहसुन, 1 चम्मच कुटा हुआ अदरक, 3 से 4 सब्ज़ मिर्चें कुटी हुई और 1 चम्मच इसमें डाल रही हैं ज़ीरा। ज़ीरे को पहले मैंने तवे के ऊपर हल्का सा भून लिया और उसको ठंडा होने के बाद इस तरह से हाथों से मसल कर इसमें डाल दिया। एंड वाली ताली वैसे रेसिपी का हिस्सा नहीं है, लेकिन अगर आप चाहें तो बजा सकते हैं। और इसमें जा रहा है 1 टीस्पून सूखा धनिया दानेदार, जिसको थोड़ा सा दादड़ किया हुआ है। 1 चम्मच इसमें जा रही है मिर्च और 1 चम्मच नमक। चम्मच मैं इसलिए कह रही हूँ कि मैं आपको इसकी एग्जैक्ट मेजरमेंट नहीं बता रही, क्योंकि आप अकॉर्डिंग टू टेस्ट ले सकते हैं लाल मिर्च और नमक। और इसको कर देना है अच्छी तरह से मिक्स। आप चाहें तो इसको और ज़्यादा रिच टेस्ट देने के लिए 1 चम्मच टिक्का मसाला भी इसमें शामिल कर सकते हैं। और फिर इसको अच्छी तरह से मिक्स करके इसको मैरिनेट करना है। आप जितना ज़्यादा टाइम के लिए मैरिनेट करेंगे उतना ज़्यादा अच्छा होगा कि ये सारे मसाले चिकन के अंदर अच्छी तरह से रच जाएंगे। सब कुछ अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद इसको करना है मैरिनेट। नहीं, अभी मैरिनेट नहीं करना। एक चीज़ मैं आपको और भी बताती हूँ जो कि बिल्कुल भी स्किप नहीं करनी। 1 नींबू का रस इसमें शामिल किया जा रहा है, क्योंकि ये बहुत ही अच्छा इसको फ्लेवर देता है और बड़ा खट्टा खट्टा सा, और जब ये स्मोक के और मिर्चों के साथ मिलके ये बहुत ही स्पाइसी और तीखा सा जायका देगा। तो आपने लीमू को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना। वैसे तो इसमें से ज़ीरा भी स्किप नहीं करना, क्योंकि ज़ीरा भी इसमें एक बहुत अच्छा फ्लेवर देता है। और फिर ये सब कुछ लगा के इसको मैरिनेट कर दिया है हाफ़ आवर के लिए। और फिर इसको करना है फ्राई। ऑयल को मीडियम फ्लेम पे गरम कर लेना है और इसमें ये सारी बोटियाँ एक एक करके डाल देनी है। आपने इसमें ये ख्याल रखना है कि बोटियाँ इसमें जब आप डालेंगे तो उसको बार बार अलटना पलटना नहीं है, क्योंकि इसको दही वगैरह लगा हुआ है, इसलिए ये पानी भी छोड़ेगा। तो इसकी एक साइड को अच्छी तरह से पका लेने के बाद फिर इसको फ्लिप करना है। सारा चिकन मैंने एक ही दफ़ा डाल दिया है, क्योंकि मेरा पैन काफ़ी बड़ा है। लेकिन अगर आपके पास पैन छोटा है तो आप इसको थोड़ा थोड़ा करके फ्राई करें, क्योंकि ये पानी छूटेगा तो हमने इसकी खिचड़ी नहीं बनानी। इसको अच्छा सा टिक्के की तरह से अच्छा सा फ्राई करना है। आप चाहें तो चिकन को ग्रिल भी कर सकते हैं, इसको बेक भी कर सकते हैं, लेकिन सबसे आसान यही है कि इसको फ्राई कर लें। और इसको अच्छा सा गोल्डन ब्राउन करने के बाद इसको फ्लिप करना है। मैंने एक साइड को ऑलमोस्ट 8 to 10 मिनट्स का टाइम दिया है, ताकि चिकन अच्छी तरह से अंदर तक गल जाए। और 8 to 10 मिनट्स मैंने इसकी दूसरी साइड को टाइम दिया है और फिर इसको पैन में से निकाल लेना है। मैंने इनको ऑलमोस्ट डीप फ्राई किया। आप चाहें तो शैलो फ्राई भी कर सकते हैं, उसमें ऑयल भी कम खर्च होगा और हेल्दी भी होगा। और तिक्के बन के बिल्कुल हो चुके हैं तैयार, और ये किस कदर हसीन लग रहे हैं। अब चलते हैं स्टेप 2 की तरफ। उसमें मैं ग्रेवी बना रही हूँ और मैं आपको ग्रेवी बनाने का तरीका बताती हूँ। पैन में डालना है थोड़ा सा ऑयल और उसमें जाएगा फाइनली चॉप प्याज। स्लाइस हुए भी नहीं डालने और ग्राइंड हुए भी नहीं डालने, फाइनली चॉप करने हैं, जैसे ऑमलेट में डालने के लिए प्याज काटते हैं बिल्कुल वैसे। और फिर उनको गोल्डन ब्राउन कर लेना है। गोल्डन ब्राउन नहीं बल्कि अच्छा खासा ब्राउन कर लेना है, क्योंकि इसका नाम चिकन टिक्का मसाला है, तो हमने इसकी ग्रेवी को वाइट नहीं रखना, उसको प्योर रेडिश कलर में लेकर आना है। तो उसके लिए प्याज़ों को भी अच्छा सा ब्राउन करेंगे और फिर आगे चल के मैं आपको इसको लाल करने का एक और भी तरीका बताऊँ। मज़े की बात यह है कि टिक्का बनाते हुए भी इसमें सिर्फ 4 मसाले गए हैं, नमक, लाल मिर्च, साबुत धनिया और साबुत ज़ीरा, और यही 4 मसाले मैं ग्रेवी बनाते हुए भी इस्तेमाल करूँगी। प्याज हल्के हल्के गोल्डन होना शुरू हो गए हैं। अब मैं इसमें डाल रही हूँ 1 चम्मच कुटा हुआ लहसुन, 1 चम्मच कुटा हुआ अदरक और थोड़ी सी हरी मिर्चें। सेम वही चीज़ें जो टिक्के में जा रही हैं वही सारी चीज़ें ग्रेवी में भी जा रही हैं। तो प्याज़ों को करना है अभी थोड़ा सा और ब्राउन, और जैसे जैसे प्याज ब्राउन होंगे साथ अदरक लहसुन भी हल्का हल्का सा फ्राई हो जाएंगे। तो इनको अच्छा सा गोल्डन ब्राउन कलर देना है। मेक श्योर कि आपने इसको गोल्डन ब्राउन कलर ही देना है, सफ़ेद सफ़ेद रंग नहीं रखना। ये देखें, ये एक अच्छा सा गोल्डन कलर इस पर आ चुका है। अब इसमें डालेंगे टमाटर की प्योरी। अगर तो आप टमाटर की प्योरी डाल देना फिर तो ये काम आसान हो जाएगा कि इसको ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं होगी। लेकिन अगर आप टमाटर को ग्राइंड करके डाल देना तो फिर आपको इसको थोड़ा सा पकाना पड़ेगा, ताकि टमाटर का कच्चापन जो है ना वो बिल्कुल ख़त्म हो जाए। और अगर आपको टमाटो प्योरी बनाने की रेसिपी चाहिए तो मुझे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में बेशक ना बताएं, मैं वैसे भी डालने वाली हूँ करीब। खैर, टमाटो प्योरी थोड़ी सी पक चुकी है। अब इसमें डाल रहे हैं हम लाल मिर्च। आप अकॉर्डिंग टू टेस्ट भी डाल सकते हैं। मैंने इसमें 1 टेबलस्पून डाली है। और नमक मैं इसमें डाल रही हूँ 1.5 टीस्पून। और इसमें मैं डाल रही हूँ 1 चम्मच गरम मसाला। आप चाहें तो यहाँ पर 1 चम्मच टिक्का मसाला या 1 चम्मच तंदूरी मसाला भी डाल सकते हैं, जिसका बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा इसमें।
پیاز کو بھی میں نے اچھا سا براؤن کیا ہے اور اس میں ٹماٹر کی پیوری بھی ڈالی ہے جو کہ وہ بھی لال رنگ کی ہے. تو اس کا بڑا خوبصورت سا گریوی کا کلر آئے گا. لیکن بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ ہم ہرے والے ٹماٹر یوز کر رہے ہوتے ہیں یا ٹماٹر کا بہت زیادہ لال رنگ نہیں ہوتا, تو پھر آپ نے یہ کرنا ہے کہ اس میں تھوڑا سا فوڈ کلر ڈال دینا ہے تاکہ اچھا سا کلر آئے. 1 چمچ میں اس میں بھنا ہوا زیرہ بھی اور ڈال رہی ہوں, اور تھوڑا سا اس میں جا رہا ہے سوکھا دھنیا. ان دونوں چیزوں کو ساتھ ہی شامل کر کے اس کو اچھا سا بھون لینا ہے. ٹماٹر کا پانی بھی بالکل خشک ہو چکا ہے اور یہ بھوننے کی طرف آ گیا ہے, آئل بھی سائڈوں سے باہر آ رہا ہے اور اس کا کلر بھی بہت اچھا سا آ گیا ہے. تو ہماری گریوی آلموسٹ تیار ہے. اس میں تھوڑا سا پانی شامل کر کے اس کو بھون لینا ہے تاکہ بعض اوقات ہوتا ہے نا جیسے ہم چھٹا لگاتے ہیں ہانڈی کے اندر, تو بالکل ویسے ہی اس کو تھوڑا سا پانی ڈال کے اس کو دوبارہ سے پکانا ہے تاکہ اس میں جو تھوڑے بہت ذرے وغیرہ رہ گئے ہیں وہ اچھے سے اس میں جو ہے نا وہ ڈیفیوز ہو جائیں اور ایک یکجان سی گریوی بن جائے. لو بھئی میری بہنوں, ہانڈی جب تک شڑ نہ کرے تسلی نہیں ہوتی, لگتا ہی نہیں ہے کہ سالن بھون چکا ہے. تو اس لیے وہ والا چسکا بھی پورا ہو چکا ہے. اور اب میں نے اس میں ڈال دیا ہے فرائی ہوا ٹکا, اور اس کو بھی ڈال کے اس کو تھوڑا سا اور فرائی کریں گے تاکہ یہ اچھی طرح سے سارا مکس اپ ہو جائے. اور پھر ہم اس میں ڈالیں گے تھوڑا سا اور پانی اس لیے ڈالیں گے اس میں کیونکہ چکن تھوڑا سا نرم بھی ہو جائے گا اور اس میں سے اس کی یخنی بھی باہر آ جائے گی اور مزے کا اس کا فلیور آ جائے گا. آپ چاہیں تو اس میں آپ کے پاس موجود ہے تو چکن اسٹاک بھی شامل کر سکتے ہیں, یا پھر آپ اس میں کنور چکن کیوبز بھی ڈال سکتے ہیں. لیکن میں کچھ بھی نہیں ڈال رہی کیونکہ مجھے کچھ بھی ڈالنے کی اس میں ضرورت فیل نہیں ہو رہی. لیکن آپ اپنے حساب سے کسی بھی ریسیپی میں ویریشن لا سکتے ہیں. آپ اپنی نئی چیزیں اس میں ٹرائی کر سکتے ہیں. کالی مرچ لال مرچ کی جگہ پہ کالی مرچ ڈال لیں, سفید مرچ ڈال لیں. آپ اس میں جہاں پر ٹمیٹو پیوری ایڈ کیا ہے وہاں پر آپ چاہیں تو ٹمیٹو کیچپ یا اور بھی ساسز ایڈ کر سکتے ہیں جس سے آپ اس کو اپنی مرضی کا فلیور دے سکتے ہیں. اب میں نے اس میں 1 چمچ چینی ڈالی ہے جو کہ مرچ مسالوں کے ساتھ اور چکن ٹکے میں جو ہم نے لیمو ڈالا ہوا ہے اس کے ساتھ مل کے یہ بہت اچھا سا کمبینیشن بنے گا. تو یہ تھوڑی سی چینی جو اس میں ڈالی ہے نا, آپ نے اس کو بالکل بھی اسکپ نہیں کرنا, لازمی آپ نے اس کو اس میں ڈالنی ہے. پانی کو تھوڑا سا پکا لینے کے بعد آپ نے اس میں ہیوی کریم ڈال دینی ہے. میں نے ہاف پیکٹ ڈالا ہے, آلموسٹ 60 ml میں نے اس میں کریم شامل کی ہے, اور پھر اس کو مکس کر لینا ہے اچھا سا. کریم شامل کرنے کے بعد آپ نے اس کو بہت زیادہ نہیں پکانا ہے کیونکہ کریم جو ہے نا وہ بالکل اس کا فائنل سٹیپ ہے. اس کے بعد آپ نے اس کو زیادہ نہیں پکانا تاکہ اس کا فلیور جو ہے نا وہ خراب نہ ہو جائے. رنگ بھی بڑا اچھا سا آ گیا ہے, کریم نے اس کو جا کے تھوڑا سا اور خوبصورت سا رنگ دے دیا ہے. لیکن اس کا لال والا جو رنگ ہے نا وہ ابھی تک اس میں برقرار ہے اور بہت ہی خوبصورت لگ رہا ہے. چکن ٹکا مسالہ کو اسموکی سا فلیور دینے کے لیے اب میں اس میں کوئلہ رکھ رہی ہوں. میں نے کپ کیک بنانے والا کنٹینر رکھا ہے اور اس میں ایک کوئلے کو اچھا سا پکا کر اس کے اندر رکھا ہے اور اس کے اوپر تھوڑا سا ڈال دیا ہے آئل, اور فٹافٹ اس کے اوپر ڈھکن دے دینا ہے اور پھر اس کو 10 منٹ کے لیے آپ نے کور کر کے رکھ دینا ہے. یہ اسموک دینا نا بہت ہی چھوٹا سا کام ہے لیکن یہ اس میں بہت زیادہ فلیور ایڈ کرتا ہے تو اور دینا آسان بھی بہت ہے. چولہے پہ رکھنا ہے کوئلے کو, جب وہ اچھا سا گرم ہو جائے تو اس کو اٹھا کر سالن کے اندر رکھ لینا ہے. آپ چاہیں تو فوائل پیپر کی چھوٹی سی کٹوری بنا کے اس کے اندر بھی اس کو رکھ سکتے ہیں, یا پھر آپ ویسے کسی اسٹیل کی کٹوری میں ڈال کے بھی اس کے اندر رکھ سکتے ہیں. ڈائریکٹ کوئلہ رکھنے سے تھوڑا سا احتیاط کریں کیونکہ کافی ساری آپشنز موجود ہیں, تو پھر سیف پلے کرنا چاہیے تاکہ کوئلے کا کلر بھی ادھر ادھر نہ اٹھے. چکن ٹکا مسالہ بالکل تیار ہے. اس کو گرم مسالے اور دھنیے سے گارنش کیا ہے اور پھر اس کو اچھا سا اس کے اندر مکس کر لیا ہے, سرو کیا ہے. اس کو میں نے ایک باؤل میں کریم کے پیکٹ کو کنارے سے بالکل کاٹا ہے تاکہ اس میں سے باریک سا کریم باہر آ سکے, اور اس سے میں نے اس کے اوپر یہ اسپائرل سا بنا دیا. کیچپ کی بوٹل کے اندر کریم ڈال کر اس سے بھی آپ باریک سا اسپائرل اس کے اوپر بنا سکتے ہیں. میں نے اس کو بوائل رائس کے ساتھ سرو کیا ہے جو کہ ایک انتہائی حسین کمبینیشن ہے. بوائل رائس اور چکن ٹکا مسالہ بیسٹ کمبینیشن ہے, آپ اس کو ضرور ٹرائی کریں. ادروائز آپ اس کو روٹی کے ساتھ سرو کریں, نان کے ساتھ سرو کریں, یہ بہت اچھا لگے گا. اگر آپ مجھے انسٹاگرام اور فیس بک پہ فالو کرنا چاہتے ہیں تو میرے انسٹاگرام اور فیس بک ہینڈل ڈسکرپشن باکس میں موجود ہیں, آپ مجھے فالو کر سکتے ہیں. تھینک یو فار واچنگ مائی ویڈیو. اللہ حافظ.